अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कामरान खान। आज स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने शरह सूद में 1.5% कमी करने का तकल्लुफ किया है। बाद मुल्क में एक साल बाद शरह सूद 22% से कम होकर 20.5% हो गई है, जबकि इसी अरसे के दौरान महंगाई की शरह 38% से 11.8% पर आ चुकी है। ताहम स्टेट बैंक को परसों 12 जून को पेश किए जाने वाले बजट के बाद अगले माह महंगाई में इजाफे का खदशा है। स्टेट बैंक की प्रेस रिलीज के मुताबिक आने वाले बजट में बिजली गैस की कीमतों में इजाफे और इसके अलावा दीगर इक़दाम की वजह से महंगाई की शरह को दबाव का सामना होगा और जुलाई में महंगाई में इजाफे का भी खतरा है। वाज़ेह रहे, स्टेट बैंक ने शरह सूद में 4 साल बाद कमी की है, जो आखिरी बार 25 जून 2020 को 1% इसमें कमी की गई थी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पिछले साल जून में जब महंगाई की शरह 38% तक जा पहुंची थी, उस वक्त से शरह सूद 22% पर मुंजमद थी। लेकिन पिछले एक साल में महंगाई की शरह 38 से कम होकर 11.8% पर आ चुकी है, मगर फिर भी स्टेट बैंक ने शरह सूद 22 से कम करके 20.5% की है। दिलचस्प बात यह है कि हुकूमती बैंक की सबसे बड़ी कर्जदार है और 85% से ज़ायद बैंक डिपॉजिट हुकूमत को कर्जा देने में इस्तेमाल होते हैं। इस शरह सूद में 1% कमी से हुकूमत को 200 से 250 अरब रुपए सूद की शक्ल में बचत होती है। दूसरी जानब कई दीगर माहिरीन मईशत की तरह साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ताह इस्माइल का भी मौक़िफ़ था कि महंगाई में हालिया कमी के बाद स्टेट बैंक को शरह सूद में 4% तक कमी करनी चाहिए। इस मौजू पर बात करते हैं और इसके लिए आज हमने दावत दी है जनाब कामरान नासिर को। एनालिस्ट भी हैं, माशी कारोबारी उमूर को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं और साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर JS ग्लोबल कामरान नासिर साहब हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान नासिर साहब। ये बताइएगा कि अब इस पूरी सूरत हाल में ये 22% से 20.5% हमारी शरह सूद हो गई है, मजमूई तौर पे आप इस पूरे माहौल पे और ये जो एक बहरहाल एक नई बिगनिंग हुई है, 4 साल बाद शरह सूद में कमी का फैसला हुआ है, कामरान साहब आप बेसिकली इस खबर पे एक्साइटेड है? क्योंकि बहुत से लोग जो है वो काफ़ी इस पे बल्कि उनका नहीं है वो एक्साइटेड, और वो समझते हैं कि कम से कम 2% होना चाहिए था, 2.5% होना चाहिए था, जब इन्फ्लेशन जब 38% से 11% हो गया है। आपके नज़दीक ये जो डेवलपमेंट है, इसको आप कैसे देखते हैं इकोनॉमी के लिए, हमारे कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए और हमारे बिजनेसेस के लिए? बहुत शुक्रिया कामरान साहब। और मेरे ख़्याल में बिल्कुल बजा आपने शुरू में जो इसका एक बैकग्राउंड और पस मंज़र दिया है कि रियल इंटरेस्ट रेट जितना पॉजिटिव था तो एक अच्छी कमी करने की गुंजाइश मौजूद थी। मेरे ख़्याल में कंजर्वेटिव लेवल पे रहते हुए भी 2 से 3% के दरमियान कमी की जा सकती थी, मगर इस पर सिर्फ यही कह सकते हैं कि जो पिछले 4 साल में कम ना हुआ और जितनी सख्ती कॉर्पोरेट सेक्टर ने बिज़नेस एनवायरनमेंट के अंदर जो पाकिस्तान में देखी है कि जो 2022, 23 और 24 जिसमें आपके ऊपर हर किस्म की महंगाई का बोझ लादा गया, आपकी एनर्जी कॉस्ट बढ़ी, सारा कुछ हुआ, तो उसके अंदर बहुत देर की मेहरबान आते आते यही एक एग्जांपल सेट हो सकती है। तो ये एक उम्मीद की किरण ज़रूर है और बेशक ये बहुत कम है, लेकिन इससे सिर्फ एक इंडिकेशन ये मिलती है कि शुरू में स्टेट बैंक का ये कहना था कि मे बी वो IMF क्या करेगा और कल को बजट क्या आता है उसको मद्देनज़र रखते हुए इस फैसले को करेंगे, लेकिन क्योंकि रूम इतना ज़्यादा पैदा हो गया था कि उनके पास भी शायद इस वक्त कोई चॉइस नहीं थी कि ये वाला स्टेप उन्होंने उठाया। मैं समझता हूँ कि स्टेप इससे ज़्यादा उठ सकता था, कम उठा, लेकिन कम अज़ कम ये एक रोड मैप ज़रूर क्रिएट कर रहा है कि इसमें गुंजाइश बहुत ज़्यादा है जिसको आगे जाके दुरुस्त करने की बेइंतहा ज़रूरत है। तो क्योंकि कामरान साहब, जैसे आपने कहा कि इसमें देयर इज़ रे ऑफ होप, और इसमें एक होप है। बहरहाल 4 साल बाद इंटरेस्ट रेट कम हुए हैं, 1.5% कम हो गया है, मगर उसके साथ ही लोगों को सबसे बड़ा इस वक्त जो बहुत परेशान है वो देख रहे हैं कि बजट क्या आता है, क्योंकि ये तो जो बेहतरी आ रही है कहीं ये ऑफसेट ना हो जाए, जो टैक्स सेक्टर है उसको फर्दर टैक्स करके या GST को फर्दर टैक्स करके, वो तो फिर एक ये सारा डाइल्यूट हो जाएगा। ये जो 1.5% का इंटरेस्ट रेट कम हुआ है, हुकूमत की अपनी स्टैंडिंग बड़ी ख़राब होगी और ओवरऑल लोगों का भी परसेप्शन बहुत बहुत ख़राब होगा और बिजनेसेस और कॉर्पोरेट के लिए भी बड़ी मुश्किल होगी। तो बहुत सारा हिंच करता है पूरा मामला कि बजट को कैसे गवर्नमेंट डील कर रही है और कैसे स्ट्रक्चर कर रही है। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, और बिल्कुल डाइल्यूट हो जाएगी ये खबर अगर कल बजट के अंदर दोबारा वही काम किया गया कि टारगेट्स पूरे करने के लिए टैक्स मज़ीद लगाया गया उसी सेक्टर के ऊपर जो कि ऑलरेडी टैक्स की
اس وقت مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتا. تو کامران صاحب یہ آپ کے پروگرام سے پہلے بھی ڈسکس ہوا کہ گورنمنٹ کی سکسیس اگر میجر کرنی ہے اور لوگوں کو مایوسی سے بچانا ہے تو اس بار انہوں نے جتنے بھی ایمبیشیس ٹارگٹ ہوں، چاہے آئی ایم ایف کی وجہ سے ہوں، چاہے بجٹ کی وجہ سے ہوں، کسی بھی وجہ سے ہوں، اس کے اندر اگر نئے ایونیوز تلاش نہ کیے، جن لوگوں نے ٹیکس نہیں دیا ان کو اس میں شامل نہ کیا گیا اور الٹا جی ایس ٹی بڑھایا گیا یا آپ نے ٹیکسز فردر انکریز کیے، اور خاص طور پہ اگر گورنمنٹ نے یہ ثابت نہ کیا کہ جہاں عوام کے اوپر ٹیکس کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے، ابھی آپ کو پتہ ہے کہ انرجی کاسٹ میں مزید نیگیٹو خبریں موجود ہیں کہ وہاں پہ مزید انرجی پرائسز بڑھائی جائیں گی، وہاں پہ اگر گورنمنٹ نے آسٹیرٹی میجرز نہ لیے اور فسکل ڈسپلن میں سب سے پہلے اپنا خرچہ کم کر کے نہ دکھایا اور صحیح طریقے سے کم کر کے نہ دکھایا، تو میرا یہ خیال ہے کہ گورنمنٹ کے لیے یہ بجٹ جو ہے یہ مایوس کن بھی ہو سکتا ہے. اس لیے کل کا جو بجٹ جب بھی یہ پریزنٹ ہوگا فائنانس منسٹر کریں گے تو اس میں بیلنس نظر آنا اور اس میں یہ نظر آنا کہ اب بزنس مین کے ساتھ تعاون کیا جا رہا ہے، اور اگر یہ تعاون نہ کیا گیا تو دیکھیں انڈسٹری بزنسز نے چلانی ہے، اور اگر معیشت کا پہیہ چلنا ہے تو وہ کاروبار سے چلنا ہے، اور کاروبار اس قسم کے ٹیکسز پہ، اس قسم کے انٹرسٹ ریٹ پہ قطعی طور پہ بھی سسٹین نہیں کر سکتا. تو یہ بتائیں کہ اچھا ایک ہو گئی وزاوی کاروبار، وزاوی ہماری معیشت کے، یہ اچھی خبر ہو گئی کہ 1.5% آج جو بھی کیا 1.5% آج اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ کم کر دیا. اب ایک اس اچھائیت کو شاید جو بجٹ ہے وہ آف سیٹ کر دے، کیونکہ اس پہ ٹیکسز آئیں، ٹیکس شعبے کو مزید ٹیکس کر دیا جائے، جو ٹیکس چور شعبہ ہے اس کے وارے نعرے جاری رہیں، جو ٹیکس کلیکشن کا ادارہ ہے اس میں رشوت ستانی کا بازار ویسے ہی گرم رہے، تو ظاہر ہے کہ یہ آف سیٹ ہو جائے گا. مگر پھر ایک شاید پازیٹیو خبر آ جائے، اور وہ ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا بہتر والا پروگرام ہو جائے، ایک ہمارا 8 بلین کا پروگرام ہو جائے، ہمارا ایک لانگ ٹرم ہماری ایک پروگرام ہمارا ان کے ساتھ ہو جائے، تو وہ پھر ایک پازیٹیو نیگیٹو دین اگین کیا وہ ایک سبسٹینشیل پازیٹیو خبر ہوگی کہ ہمارا آئی ایم ایف پروگرام ہو گیا. کامران صاحب پازیٹیو تو یقیناً ہوگا کیونکہ آج کے دن میں تو کوئی آپشن اس کے علاوہ نہیں ہے، لیکن جس چیز کو میں پازیٹیو کہتا ہوں یا جس چیز کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی معاشی تجزیہ کار ہیں وہ بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ جو سسٹینیبل بزنس پریکٹس ہوتی ہے، سسٹینیبل اکنامک پالیسیز ہوتی ہیں، وہی لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں. سو اگر کوئی ایسا شارٹ ٹرم میجر لیا گیا کہ جس میں چلیں آف سیٹ کر دیا، بجٹ میں خراب نیوز آ گئی اور اس کے بعد آئی ایم ایف کی اچھی آ گئی، تو یہ کوئی سسٹینیبل اکنامک پالیسی نہیں بنے گی. اس کو بنانے کے لیے آج سے ہی جو یہ ٹیکس چور لوگ ہیں یا ٹیکس چور آپ کے اس قسم کے بیچ میں ادارے موجود ہیں، یا آپ کے اداروں میں اس قدر ڈسپلن کا فقدان ہے کہ وہ اپنی چیزوں کو پراپرلی نہیں رن کر پاتے، اگر اس چیز کو اب بھی ٹھیک نہ کیا گیا تو سمجھ سے قاصر رہے گا کہ وہ وقت کب آئے گا، ایسا کون سا ماحول ہوگا جس میں ہم اس طرف جھانکنا شروع کریں گے کہ جس کی وجہ سے ملک میں آلریڈی بہت زیادہ تباہی آئی، اور وہ تباہی جو ہے وہ عوام نے برداشت کی ہے. جو ٹیکس پے کر رہا ہے، آفیشیل کام کر رہا ہے، ریکارڈ پہ رکھ کے کام کر رہا ہے، بکس اس کی کلین ہے، سب سے زیادہ نقصان وہی اٹھاتا ہے. کامران صاحب اگر گورنمنٹ کے پاس بڑی اپرچونٹی ہے پاکستان کو بہتر راہ پہ ڈالنے کے لیے، کہ یہ جو ہماری جو انڈاکیومنٹڈ اکانومی ہے، جو ٹیکس چور طبقات ہیں، جو ادارے ہیں، جو شخصیات ہیں، جو ہمارا ٹیکس چور محکمہ ہے ٹیکس جمع کرنے کا، اگر حکومت نے اس کو سدھارنے کے لیے، اس معاملے کو ایڈریس کرنے کے لیے کچھ کام کیا، جو آلریڈی ٹیکسڈ اور بہت ہی ڈاکیومنٹڈ ہماری اکانومی ہے، جو شخصیات ہیں، جو ہمارے ادارے ہیں، ان کو نہیں ٹچ کیا، اور پھر آگے آئی ایم ایف کا پروگرام ہو جائے، تو پھر تو ہم ایک اچھے ٹریک پر آ جائیں گے. جی بالکل آ جائیں گے. اور کامران صاحب میں تو یہ کہوں گا کہ اگر ایسا قدم اٹھایا گیا، نارملی گورنمنٹس اس بات سے گھبراتی ہیں کہ یہ ان پاپولر ڈیسیجن ہوگا. آج کے دور میں میرا یہ ماننا ہے کہ لوگوں کی اب اتنی ایجوکیشن ہو گئی ہے کہ سارے اس قسم کے ان پاپولر ڈیسیجن چاہتے ہیں، کیونکہ اگر یہ بوجھ اس اکانومی کا اٹھانا ہے تو آپ کو ان لوگوں پہ ٹیکس کا بوجھ ڈالنا پڑے گا جن کی وجہ سے ملک میں معیشت میں بے انتہا تباہی آئی. سو اس کو میں بالکل بھی ان پاپولر نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں آج کے دن میں سب سے زیادہ پاپولر ڈیسیجن یہ ہوگا کہ اس ملک کی معیشت کو ڈاکیومنٹ کیا جائے، اور جیسا کہ ہم پہلے بھی کہتے رہے کہ پاکستان کی اکانومی کو سیدھے کرنے میں ول چاہیے اور اس کے بعد ایگزیکیوشن چاہیے. آپ کا پائے اتنا بڑا ہے، اتنی بڑی اکانومی کی آپ کی سائز ہے جو کہ مس رپورٹ ہوتی ہے. ہم جب کہتے ہیں کہ $300 بلین کی اکانومی ہے، میرے نزدیک یہ تقریباً $1 ٹریلین کی اکانومی ہے، اور اس کا اتنا بڑا سیگمنٹ اگر انڈاکیومنٹڈ ہے. سوچیں کہ اگر وہ ڈاکیومنٹ ہو گیا تو پاکستان کی تو معاشی ترقی اپنے تمام ارد گرد کے ممالک سے بہت آگے نکل سکتی ہے، اور ہمیں اسی کے اوپر کام کرنا چاہیے. یہی ایکچولی ایک اکنامک ریوائول ہوگا اس ملک کا.
थैंक यू सो मच। कामरान नासिर हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद बजट की बात करते हैं। आने वाले बजट में कितनी गुंजाइश हो सकती है और हुकूमत क्या करे तो हालात बेहतर हो सकते हैं और क्या करे तो पाकिस्तान के लिए मज़ीद मुश्किल हो जाएगी, पाकिस्तान की मईशत के लिए, कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए, पाकिस्तान के बिजनेस का पहिया आगे बढ़ाने के लिए, नए जॉब्स क्रिएट करने के लिए। डॉक्टर आयशा गौस पाशा हमारे साथ होंगी छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। कहा जा रहा है कि मुल्क की मईशत और कारोबार का कचूमर निकालने के लिए 20.5% शरह सूद क्या कम थी कि रही सही कसर परसों आने वाला वफाकी बजट निकाल देगा। जी हाँ, शहबाज शरीफ हुकूमत परसों अपना पहला बजट पेश कर रही है जिसमें अद्वियात समेत सैकड़ों अशिया पर सेल्स टैक्स लगाने और सैकड़ों अशिया पर सेल्स टैक्स बढ़ाने की तैयारी हो चुकी है। मुतादिद इम्पोर्टेड चीज़ों पर रेगुलेटरी ड्यूटी और इजाफी कस्टम ड्यूटी भी लगाने की खबरें हैं। गोया बाकायदगी से टैक्स देने वाले तबकात पर मजीद आफत आने वाली है और टैक्स चोर अफराद और कारोबार और रिश्वत खोर एफबीआर अफसरान के मजे जारी रहेंगे। IMF ने पाकिस्तान से सख्त मालियाती और मॉनेटरी पॉलिसियों पर अमल दरामद का मुतालबा किया है और एनर्जी के शोबे में बरवक्त टैरिफ एडजस्टमेंट यानी नर्ख बढ़ाने की शर्त आयद की है। नए बजट में IMF की हिदायत पर वफाकी हुकूमत की इजाफी आमदनी के लिए पेट्रोलियम मसनूआत पर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लीवी में मजीद इजाफा किया जाएगा। एडजस्टमेंट के तौर पर हुकूमत ने IMF के साथ NFC अवार्ड के तहत सूबाई मुंतकली को जुजवी तौर पर रिवर्स करने पर इत्तेफाक किया है। IMF ने सिफारिश की है कि हुकूमत तनख्वाहदार तबके के लिए 4 नए टैक्स स्लैब मुतारिफ कराए जिसमें निचली और ज्यादा आमदनी वाली सतहों पर 2 इजाफी स्लैब हों और ज्यादा से ज्यादा टैक्स की शरह को 35% से बढ़ाकर 45% कर दिया जाए। इस साल मार्च में हुकूमत ने जनरल सेल्स टैक्स की शरह 17% से बढ़ाकर 18% कर दी थी। ताहम IMF ने अब मखसूस कैटेगरीज की अशिया के लिए 19% से 25% तक इजाफे की सिफारिश की है। IMF ने कौमी कारपोरेशंस की गवर्नेंस और ख़ास तौर पर एनर्जी के शोबे में निजकारी या इस्लाहात को अशद ज़रूरी करार दिया है। IMF ने पाकिस्तान से कहा है कि वो सूबाई टैक्स ख़ास तौर पर ज़राअत पर, सर्विसेज पर सेल्स टैक्स और प्रॉपर्टी टैक्स में इजाफा करे। IMF ने मरकज़ और सूबों के दरमियान टैक्सेस को हम आहंग करने के लिए नेशनल टैक्स काउंसिल के क़याम का भी कहा है। बज़ाहिर इस बात में रत्ती बराबर शुबा नहीं कि बजट IMF की हिदायत पर मबनी होगा क्योंकि बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए पाकिस्तान को IMF के 8 अरब डॉलर के नए प्रोग्राम की शदीद ज़रूरत है और लगता है कि IMF का नया प्रोग्राम बजट की मंजूरी से मशरूत है। 12,900 अरब रुपयों की टैक्स आमदन पूरी करने के लिए IMF ने 2,000 अरब रुपए के नए टैक्सेस का नुस्खा तजवीज़ कर दिया है। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल ने 5 साल इक़्तिसादी मंसूबे के साथ IMF की तरजीहात भी पेश की गई हैं। सोचने की बात यह है कि मईशत के इलाज के लिए एक बार फिर एक टैक्स दहिंदा पाकिस्तान ही को महंगाई इंजेक्शन और टैक्स की कड़वी गोलियां दी जाएंगी। होना तो ये चाहिए कि हुकूमत को खसारे में चलने वाली इदारों के खिलाफ ऑपरेशन करे और गैर दस्तावेजी मईशत की सर्जरी करे, क्योंकि जब तक हम अपने मईशत के तमाम शोबों में मतलूबा स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं करते, हर चंद साल बाद हम IMF के दरवाजे पे खड़े होंगे और टैक्स चोर माफिया के वारे न्यारे जारी रहेंगे। आने वाले बजट और पाकिस्तान की मईशत पे को दरपेश चैलेंजेस पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान की बहुत माहिर, बहुत ही मुस्तनद, बहुत ही सीनियर माहिर मईशत डॉक्टर आयशा गौस पाशा, जो साबिक वज़ीर ममलिकत ख़जाना भी रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा, आपने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहब, ये फरमाइएगा कि अब बजट की आमद है। एक जानिब बहुत अरसे के बाद हमने देखा कि एक तवील अरसे के बाद, 1 साल से ज़ायद अरसे के बाद हमारी जो शरह सूद है वो 22% से कम करके 20.5% की है और फिर आगे हमारे सामने बजट है जिसमें कि नए टैक्सेस आ रहे हैं, सेल्स टैक्स में इजाफा आ रहा है और लोगों के लिए जो ख़ास तौर पे जो हमारे बाकायदा टैक्स देने वाले अफराद हैं, जो इदारे हैं, उनके लिए फिर एक बड़ी मुसीबत सामने खड़ी है। एक जानिब ये 20.5% की शरह सूद और उस पर फिर ये नए टैक्सेस के मुतवक्का बोझ जो कि आने वाला है। तो आने वाले साल के अंदर पाकिस्तान की मईशत के लिए लगता है कि बेइंतहा इम्तहानी लम्हात हैं, इम्तहानी मराहिल हैं जिसका ये पूरी कौम मुंतज़िर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया खान साहब, आपने बुलाया और ये बहुत इम्पोर्टेंट मौका भी है पाकिस्तान की फिस्कल पॉलिसी डिस्कस करने का। देखिए, जो आपकी बात है कि ये हमारे लिए अब जो पाकिस्तानी मईशत का जो हाल है इस वक्त और रहा है कुछ अरसे, उससे बाहर आने के लिए हमें IMF प्रोग्राम के तहत ही अपना बजट बनाना पड़ रहा है।
اور اس کی موٹی موٹی خدوخال تو سبھی کو پتا ہے، لیکن اگر میں تھوڑے سے نمبرز ریٹریٹ کروں، دیکھیے پوائنٹ یہ ہے کہ جب ہم نے اپنی ایکسٹرنل فائنینسنگ نیڈز ہماری اتنی بڑھا لی ہیں کہ آئی ایم ایف کے بغیر ہمارا ڈالر کی جو ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہم نہیں کر پائیں گے. تو مطلب یہ ہے کہنے کا، اس بات سے شروع کرنے کا، کہ اس وقت کرٹیکل چیز جو اکانومی کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ کسی طرح یہ پروگرام آئی ایم ایف کے پروگرام پہ ہم آ جائیں، ہمیں ان کی لیٹر آف کمفرٹ مل جائے، جس کی وجہ سے ملٹی لیٹرل اور بائی لیٹرل ایجنسیز جو ہیں وہ ہم کو ہمیں انگیج کرنے لگے، انویسٹمنٹ بڑھے اور اکانومی ایک جسے کہنے چاہیے اسٹیبلٹی کی طرف آ جائے. تو آئی ایم ایف نے جو شرائط آپ نے بیان کی ہیں وہ ضرور رکھی ہیں. آئی ایم ایف چاہتا یہ ہے کہ ہم اسٹیبلائز ہوئیں اور ایک ملک کی طرح، مستحکم ملک کی طرح اپنی کمٹمنٹس پوری کریں، جو کہ بجٹ ایک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے اس کو آگے دکھانے کا، یعنی بتانے کا کہ یہ ہماری فسکل پالیسی فار دی ایئر، جو آنے والا فسکل ایئر ہے، اور اس کو آگے ہم کس طرح لے کے جا رہے ہیں. اب اس میں کوئی آسان، کیونکہ حالات نہیں ہے، بجٹ آسان ہونے والا نہیں تھا، یہ تو ہم سب کو پتا ہے. آئی ایم ایف نے جو ہمارے اوپر شرائط لگائی ہیں اس سے بھی آئی ایم ایف پروگرام سے بچنے کا تو وہ ہمارے پاس اس وقت کوئی دوسرا فیزیبل راستہ نظر نہیں آ ڈاکٹر رہا. صاحب، رہنا تو ہمیں بجا اسی آپ پہ نے ہے. فرمایا ہمیں بہرحال اپنے جو فزیکل چیلنجز ہیں ان سے نمٹنا ہے. آئی ایم ایف جو ہمیں سجیسٹ کرتا ہے وہ ہماری ظاہر ہے کہ وہ کوئی ہوائی باتیں نہیں ہیں، وہ یقینی طور پہ ہماری ضرورت ہے. لیکن جو علاج اس کا ہے وہ تو آئی ایم ایف ہمیں نہیں بتاتا کہ ہم کس طرح سے اس مرحلے تک پہنچیں. یہ تو ہمارا کام ہے. اگر ہماری عادی معیشت غیر دستاویزی ہے، اگر ہمارے پورے شعبے وہ ٹیکس سے ہم نے ان کو لٹرلی آزاد رکھا ہے، اور اگر ہم مسلسل جو ہمارے ٹیکس دہندہ یا جو باقاعدہ ٹیکس دینے والے طبقات ہیں اور افراد ہیں، ہم ان پر بوجھ بڑھاتے چلے جا رہے ہیں، ہم اپنے ہاں جو ہے وہ گروتھ کی بالکل گنجائش نہیں کر رہے، تو پھر یہ بنیادی طور پہ جو ہمیں اپنے کرنے کا کام ہے وہ ہم نہیں کر رہے، جس سے ہم خود اپنے ہاتھوں سے اپنی معیشت کے اور اپنے معیشت کے ڈسپلن کارڈرز کو، سیکٹرز کو، جو مثال کے طور پر ٹیکس دینے والے لوگ ہیں، کاروبار والے لوگ ہیں، سیلریڈ لوگ ہیں، جو بیچارے ایک ایک پائی پہ اپنے ٹیکس دیتے ہیں، ایک ایک آمدن پہ ٹیکس دیتے ہیں، اور ایک بار پھر یہ لگ رہا ہے کہ اب جو بجٹ آ رہا ہے اس کا پہلا نشانہ وہی لوگ ہوں گے، وہی کاروبار ہوگا. جیسے مثال کے طور پہ بھی خبریں آئیں، جیسے پاکستان کی کیپٹل مارکیٹ ہے، یہ 100% دستاویزی ہے، ایک ایک ٹرانزیکشن اس کی ڈاکیومنٹڈ ہوتی ہے. ہم اس پہ ٹیکس کر رہے ہیں، ہم اس پہ جو ٹیکس دینے والے ہیں پاکستان کے ان کو مزید ٹیکس کر رہے ہیں. یہ تو بڑی ایک سوسائڈل سی ایک کیمپین ہے. دیکھیے خان صاحب، پھر سے میں آپ کو آپ کی بات سے اگری کرتے ہوئے یہ کہوں گی کہ آپ کی بات بالکل مناسب ہے کہ یہ 24 آئی ایم ایف پروگرام ہم کر چکے ہیں، 25ویں پہ جانے کی طرف ہے. یقیناً اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم اس اکانومی کو ٹھیک طریقے سے رن کر نہیں رہے. اور ہم رن کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ آئی ایم ایف پہ جانے کی ضرورت اس لیے بار بار پڑ رہی ہے کہ ڈیفیسٹس اتنے بڑے ہو رہے ہیں، اور وہ ڈیفیسٹس اسی لیے بڑے ہو رہے ہیں کہ آپ کی آمدن ہو پا نہیں رہی جتنی آپ کے اخراجات ہیں. اخراجات آپ کم کر نہیں پا رہے ہیں اپنی آمدنوں کے لیول تک، اور آپ اسی طرح آن دی ایکسٹرنل سائڈ آپ کی ڈالر کی ریکوائرمنٹ اتنی زیادہ ہے کہ جتنی آپ کما نہیں پا رہے ہیں ایکسپورٹ ارننگ سے اور جو ریمیٹنسز سے اور جو ایف ڈی آئی وغیرہ جو آپ کے سورسز ہیں. یہ بیسک پرابلم ہے اکانومی کی، اور اس میں غلطی 100% ہماری ہے، اپنی حکومتوں کی ہے، اور صرف ایک آدھ حکومت کی، ایک آدھ سال کی غلطی نہیں ہے، یہ ڈیکیڈز کی نیگلیکٹ ہے. اور غلط طریقے سے اکانومی ہم نے اس کو ڈالا ہوا ہے، اور جو اسٹرکچرل ریفارم ہمیں کرنا چاہیے تھا اس اکانومی میں وہ ہم کر نہیں پائے. تو نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ جو شارٹ کٹ نکلتا ہے وہ ہم، کیونکہ ایک پریشانی ہمارے سر پہ ہوتی ہے، وہ ہم شارٹ کٹ ڈھونڈ لیتے ہیں. جو آلریڈی فارمل سیکٹر ہوتا ہے اسی کو ہم مزید ٹیکس کر لیتے ہیں، اس لیے کہ اس کو ٹیکس کرنا آسان ہو جاتا ہے اور اس کی پولیٹیکل اکانومی بھی ورک آؤٹ کرتی ہے. مگر میں اگر آپ کو سچ بتاؤں، اس وقت پاکستان میں جو ٹیکس پالیسی ہے
اس میں ایک بہت بڑا اس کو جو ڈٹرمن کرنے کا فیکٹر ہے وہ اس کی پولیٹیکل اکانومی کانسیکوینسز ہیں، فیکٹرز ہیں. یعنی جو آپ کے بہت اسٹرانگ لابیز ہیں، آپ حکومتیں در یعنی مختلف ٹائمز کی مختلف ایریا جیسے کہنا چاہیے ریجیمز میں ان کو ہیزیٹنٹ رہی ہیں، ان کو جھجک رہی ہو ان لابیز کو صحیح طریقے سے ٹیکس کرنے کے لیے. نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ آپ کی اس وقت اکانومی پہ زیادہ تر جو آپ کا ٹیکسیشن ہے وہ مینوفیکچرنگ سیکٹر پہ ہے، اور جو باقی آپ کا سروسز سیکٹر ہے چونکہ آپ کی اکانومی کا تقریباً کوئی 54% ہے، اور جو ایگریکلچرل سیکٹر ہے جو آپ کی اکانومی کا ایک اور 1/5 اس کا سیکٹر ہے، یعنی کوئی 20% کے قریب ہے، وہ اس پہ اتنا ٹیکس نہیں لگ رہا ہے جتنے آلریڈی یہ مینوفیکچرنگ سیکٹر پہ لگ رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم ان کو ٹیکس کرنا مشکل ہے، ذرا ڈیفیکلٹ ہے، ٹیکس ڈاکٹر ریجیم صاحب اچھی چاہیے. جیسے آپ دوسری فرما ان کی رہی ہیں بہت ہے. یہ ہارڈ فیکٹس ہیں ہماری اکانومی کے، ہارڈ فیکٹس ہیں، لیکن کیا کہنا ہے یہ کہنا بیجا ہوگا یا غلط ہوگا کہ اب ہم نہیں سہ سکتے، اب اتنا بھی نہ چاہو اس ٹیکس دینے والے طبقات کو اور افراد کو کہ دم نکل جائے، کیونکہ اب گنجائش نہیں ہے. لوگ پہلے ہی اتنا فلائٹ آف کیپٹل ہو رہا ہے، اتنا ڈرین آف یعنی کہ ہماری جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں وہ پاکستان سے جا رہے ہیں، اور اگر اس لیول کے ٹیکسز جو ہیں وہ 60% ہم اتنا ٹیکس دیں جو ڈنمارک دیتا ہے، جو دنیا کی بہت بہترین جو مملکتیں ہیں وہ دیتی ہیں، اور ہمارا آپ کو پتہ ہے ہم پانی خرید کے پیتے ہیں، ہم اپنی سیکیورٹی خود انتظام کرتے ہیں، ہم اپنی بجلی خود بناتے ہیں. فار گاڈ سیک یہ سارے لوگ چلے جائیں گے میڈم، اور یہ ساری یہ ٹیکس چور مافیا اور یہ ٹیکس چور مافیا کے ڈیفینڈرز اور یہ ٹیکس چور مافیا کا ریونیو کلیکشن سسٹم خالی رہ جائے گا اس پاکستان میں، کوئی نہیں بچے گا. تو یہ اب اگر اس سال بھی اگر ہم نے اسی روش کو اپنانا ہے تو میرے منہ میں خواہ کہ ہم اپنے لیے ڈیتھ پل تجویز کر رہے ہیں. آپ سے کامران صاحب میں بالکل متفق ہوں، اور اب آپ سے اگر کھل کے بات کرنے کی اجازت چاہوں تو بڑی مشکل یہی ہے کہ ہم نے اور حکومتوں نے اپنے لیے یہ آسان راستے چننے کا چوائس کر لیا ہے، اور یہ جو ٹف راستے ہیں جس میں ہم یہ لابیز کو ٹیک آن کریں ہیڈ آن اور ان سے کہیں نہیں دیکھیے اس وقت حقیقت یہ ہے یہ ملک دیوالیہ ہوا ہے. اب میں آپ کو اگر سچ بتاؤں تو یہ تو کوئی راز کی بات نہیں ہے کہ جو پی ڈی ایم گورنمنٹ تھی اس میں 2 مواقع ایسے آئے کہ جب ملک ڈیفالٹ تک پہنچ چکا تھا، نہج پہ تھے ہم، ہو جاتا ڈیفالٹ، بس بچ گئے کسی طرح ہم. اس وقت بھی اگر ہم یہ بات نہ طے کریں کہ اس ملک کی سوورینٹی اور اس کی اکنامک اسٹیبلٹی کو بچانے کے لیے ہمیں اپنی بھی سیکریفائز کرنی ہے، اگر یہ ملک کی ایلیٹ، یہ لابیز اور یہ حکومت اور جتنے بھی پاورز ٹو بی ہیں، جب تک وہ یہ طے نہیں کر لیں گے کہ یہ چیز اب ہمیں ملک کی سوورینٹی کا سوال ہے، ہماری نیشنل سیکیورٹی کا سوال ہے. آج آپ کو تو پتہ یہ زمانہ وہ آپ کی نیشنل سیکیورٹی جو ہے نا وہ آپ کی اکنامک سیکیورٹی سے لنکڈ ہے، آپ کی جی ہاں. سوورینٹی سے لنکڈ ہے. آپ اکانومی کو صحیح نیچ پہ ڈالیں گے، ان سیکٹرز کو اب آپ کو لینا ہی پڑے گا. 2 چیزیں کرنی ہیں آپ نے، آپ ان انڈر ٹیکس سیکٹرز کو ٹیکس کریں، آپ کچھ یہ ان کو یہ دیکھیں یہ لابیز جو کھڑی ہو جاتی ہیں اور ہم اس کو ایلڈ کر جاتے ہیں، یہ غلط ہے. اور میں یہ ذرا وثوق سے اس لیے کہہ سکتی ہوں کہ میں نے بہت کلوزلی یہ ہوتے ہوئے دیکھا ہے اور بڑی جی تکلیف ہاں. سے گزر کے اسٹیجز سے ہم گزرے. ایک دوسرا یہ جو ہم سبسڈیز دیتے ہیں ان لوگوں کو جو کہ عام آدمی تک نہیں فلٹر ڈاؤن کرتی لیکن تھوڑے سی ایلیٹ لابیز پہ تک رہ جاتی ہے، ان سبسڈیز کو کم کرنا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بھی بات بتاؤں، میں تو اپنے آپ یہ سمجھتی ہوں کہ اب
ये सारी बातें जो IMF कह रहा है 19% सेल्स टैक्स रेट वगैरह, ये आप उसी तबके को बिल्कुल एग्जैक्टली जो बात आप कह रहे थे वो मुनासिब कह रहे थे कि आप फिर उन्हीं लोगों को दबाने जा रहे हैं बोझ, टैक्सों के बोझ से जो ऑलरेडी दब के बिल्कुल खत्म हो रहे हैं, यानी बहुत उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ खत्म हो गई है, उनको अपना जीना उनका जीना मुहाल होके रह गया इन हालात में। आपने अब लेना है टैक्सेस प्रॉपर्टी ओनर्स से, क्योंकि आपकी प्रॉपर्टी सेक्टर अंडर टैक्स्ड है। आपको लेना है सर्विसेज सेक्टर से, आपको इनफॉर्मल इकोनॉमी को अपने टैक्स नेट में लेना है, FBR को सही तरीके से डिजिटलाइज करके ये चीज़ों को आप इस्तेमाल कीजिए। टेक्नोलॉजी जो आजकल की है, आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह कहाँ तक चली गई है, हम अपनी इकोनॉमी फॉर्मलाइज नहीं कर सकते। देखिए, जहाँ विल होगी वहाँ ये बात होगी। डॉक्टर साहबा बहुत शुक्रिया। डॉक्टर आयशा गौस पाशा हमारे साथ मौजूद थी, पाकिस्तान की इंतहाई माहिर सीनियर इकानमिस्ट और साबिक वज़ीर ममलिकत बराए ख़जाना। कमर्शियल ब्रेक, उसके बाद जिक्र करेंगे एक और चैलेंज, बहुत बड़ा चैलेंज है और वो है हमें CPEC बचाना है। उसके लिए एक और कोशिश की है, कई बार ऐसा लगा कि ये CPEC पटरी से उतर गया है, इससे पहले भी हुआ था, अब एक बार फिर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने आर्मी चीफ के साथ दौरा किया है बीजिंग का, और वहाँ से वापसी पर उनका ये कहना है कि चीनी हुकूमत ने बहरहाल पाकिस्तान के साथ इस CPEC के मंसूबे को पटरी पर रखने के लिए, इसको ट्रैक पे चलाने के लिए फैसला किया है, कमिटमेंट का इज़हार किया है, लेकिन हमें करना है। चीनी शहरियों की जान और माल की हर सूरत में 100% हिफाजत करनी है, इसके बाद गुंजाइश नहीं होगी। और चीन के वाजिब-उल-अदा कर्ज़े, उस पर जो सूद हमें देना है वो भी हमें देना है। ये मसले अभी तय होना बाकी है, इस पर बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। इख्तिताम हफ्ता CPEC में एक नई जान पड़ी है और CPEC के तहत पाकिस्तान में चीन की नई सरमायाकारी और पुराने कर्जों की रीशेड्यूलिंग की कुछ उम्मीदें बनी हैं। CPEC पर हालिया बरसों में शदीद सदमहरी रही है और एक बार फिर इसमें बेहतरी की एक कैफियत उभर रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ CPEC बचाओ मिशन के तहत परसों दौरे बीजिंग मुकम्मल करके वापस आए हैं। 5 रोज़ा दौरे में बज़ाहिर CPEC का एक और बीच बचाव हो गया है। चीन से नए वादों और नई उम्मीदों का मज़बूत पैगाम मिला है, जबकि पाकिस्तान ने चीनी बाशिंदों की जानों के तहफ़्फ़ुज़ की नई गारंटी दी है। पाकिस्तान ने CPEC के मनसूबों पर कर्ज़ों और सूद की अदायगी में मज़ीद नरमी की दरख्वास्त की है। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की सदर शी जिनपिंग के साथ मुलाकात के बाद पाक चीन मुश्तरका एलामिया दो तरफ़ा खुशाइंद हिकमत अमली की वज़ाहत करता है। एक तवील अरसे बाद चीन ने पाकिस्तान के साथ गैर मुतज़लज़ल स्ट्रेटेजिक बाहमी एतमाद की तौसीक की है। CPEC को परवान चढ़ाने के साथ इस दौरे में मुफाहमत की 32 याददाश्तों पर इत्तफाक किया गया है और 3 माहिदों पर दस्तखत हुए हैं। पाकिस्तान और चीन की कंपनियों के माबैन मुख्तलिफ शोबों में 32 MOUs पर दस्तखत हुए हैं और ज़्यादातर मुआहदे G2G के बजाय B2B यानी बिजनेस टू बिजनेस हैं। जिन शोबों में मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत किए गए हैं उनमें तवानाई, अद्वियात साजी, सेहत, सकाफत, ज़राअत, फूड प्रोसेसिंग, बरामदात, लॉजिस्टिक, IT, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी की मुंतकली, स्मार्ट डिवाइसेस की तैयारी और दीगर मंसूबे शामिल हैं। वज़ीर आज़म के दौरे चीन के दौरान जिन पाकिस्तानी और चीनी कंपनियों ने मफाहमत के समझौतों पर दस्तखत किए उनमें तवानाई के शोबे में पाकिस्तान थर कोल गैसिफिकेशन के मंसूबे के लिए पोलो इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी और पाकिस्तान की एशिया पाक इन्वेस्टमेंट लिमिटेड के माबैन MOU हुआ। ग्रीन तवानाई हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए पाकिस्तान की कंपनी हबीब रफीक इंजीनियरिंग और चीन की बेजिंग ग्लोबल हाइड्रोजन इंडस्ट्री पाकिस्तान में मुतबादिल तवानाई की पैदावार में ताउन के फ्रेमवर्क के लिए PV सोलर पैनल्स मंसूबे के लिए MOU पर दस्तखत हुए। पंजाब और सिंध ग्रीन ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन फ्रेमवर्क के लिए इलेक्ट्रिक गाड़ियों के लिए पावर चाइना इंटरनेशनल और डाइवो पाकिस्तान के माबैन मुआहदा हुआ। इलेक्ट्रिक व्हीकल CBU और मुकामी पुरज़ाजात की तैयारी के लिए शेंज़न टेक्नोलॉजी और मेहरान कमर्शियल इंटरप्राइजेस के माबैन MOU हुआ। जबकि पाकिस्तान में यूटोंग सिटी बसों की तैयारी के नए प्लांट के लिए जॉइंट वेंचर पर दस्तखत किए गए हैं। सकाफत के शोबे में ताउन के लिए प्राइम कॉन्ट्रैक्टिंग सोल्यूशन और चीन के वाई स्टार फैमिली मीडिया ग्रुप के माबैन MOU हुआ है। अद्वियात साजी और सेहत के शोबे में पाकिस्तान में तैयार शुदा वैक्सीन को दरामद करने और उसकी टेक्नोलॉजी की मुंतकली के लिए MOU हुआ। इंसदाद कैंसर और बायोलॉजिकल मसनूआत की तैयारी के लिए मफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत हुए हैं। IT के शोबे में पाकिस्तान में कंप्यूटर की तैयारी और असम्बली के लिए टेक्नोलॉजी की मुंतकली, पाकिस्तान में चीनी फैक्ट्रियों की मुंतकली और कंपनियों के फ़रोग़ के लिए ITCN एशिया प्लेटफॉर्म के जरिए टेक्नोलॉजी मुंतकली के लिए मफाहमत, स्मार्ट घड़ियों के CKD कारोबार और स्मार्ट डिवाइसेस की तैयारी और डेवलपमेंट के लिए R&D सेंटर के क़याम के लिए भी इत्तेफाक किया गया है।
पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स और लॉजिस्टिक के फरोग के लिए कराची में एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में स्मार्ट सिटी के क़याम के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप पर भी मफाहमत पर दस्तखत हुए हैं। वज़ाहिर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के दौरे चीन सी पैक के ज़रिए इल्तवा मनसूबों को फास्ट ट्रैक पर लाना और मुमकिन नए प्रोजेक्ट्स का आगाज़ करना था, लेकिन हमें इंटरव्यूज़ में बाखबर पाकिस्तानियों ने कहा है कि बजट से पहले इस दौरे का मकसद IMF की हिदायत पर सी पैक के कर्ज़ों को मौक़र कराना भी हुकूमत की तरजीह हो सकती है। पाकिस्तान के चीन के साथ वादे, इरादे और शहबाज हुकूमत की ज़बान थे अपनी जगह, लेकिन ये हकीकत है कि अब वादा खिलाफी की कोई गुंजाइश नहीं है। बहुत अहम मौजू है, इस पर बात करने के लिए हमने एक बार फिर दावत दी है मोहतरम मुशाहिद हुसैन सैयद को। चेयरमैन है पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट के और पाकिस्तान के सीनियर तरीन न्यूज़ कमेंटेटर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुशाहिद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। इस मौजू पे आपसे पहले भी कई बार बात हो चुकी है और इससे पहले ये दौरा हुआ है। इस दौरे में दो बुनियादी हमने यकीन दहानियाँ कराई हैं, गारंटीज़ दी हैं चाइनीज़ लीडरशिप को, हमारी सिविल और मिलिट्री लीडरशिप ने के एक तो हम चीनी बाशिंदों की, चीनी शहरियों की पाकिस्तान में जो उनकी सिक्योरिटी है उसको 100% यकीनी बनाएंगे। उसको हम 100% आपको गारंटी देते हैं कि अब उन पे इंशाल्लाह कोई हमला नहीं होगा, उनकी जान और माल की हम हिफाजत करेंगे। दूसरी चीज़ की एक बार फिर हमने गारंटी दी है कि हम एक तरीक़ाकार तजवीज़ करेंगे जिसके ज़रिए जो हमें अदायगियाँ करनी हैं, जो वाजिबुल अदा हैं, जो हम पर ड्यू हैं, जो चाइनीज़ IPPs के जो हमने पेमेंट्स करनी है, जो उनकी इंटरेस्ट पेमेंट्स करनी है, जो उनके यहाँ से रिपैट्रिएट होना है, जो उनके डिविडेंड्स वगैरह हैं वो हमने करने हैं। ये दोनों गारंटीज हम पहले दे चुके हैं और बार बार जो है हम उसको बरकरार नहीं रख सके हैं। तो क्या यकीनी बात है कि ये अब हम जो है अब की बार जो है ऐसा नहीं होगा और ये दोनों मसाइल जो है वो हल हो गए हैं या हो जाएंगे? और अगर खुदा ना खास्ता फिर ये हुआ तो कब तक चीन की हुकूमत जो है उसके सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज नहीं होगा? अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। पहला तो ये है कि जैसे आपने भी फरमाया कि ये दौरा बड़ा अहम था, मेरा ख्याल सबसे अहम दौरा इस मौजूदा हुकूमत का इसके टेन्योर में, और इस दौरे के दूरस नतायज होंगे। और सिर्फ सी पैक नहीं बल्कि अब तो मैं कह रहा हूँ कि जो ताल्लुकात की नौयत है सी पैक प्लस तक आ गई है और उसका जो दायरा है खासा वसी हो गया है, जिसकी आपने ख़ुद भी लिस्टिंग की। लेकिन मुझे जो इंटरेस्ट बड़ा था दो चीज़ों पर, एक तो ये है कि जो असल मीटिंग थी प्राइम मिनिस्टर के दौरे की, जो हाईलाइट था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के दौरे का, वो मीटिंग थी प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के साथ, और उसमें आर्मी चीफ जनरल आसिम मोनीर भी मौजूद थे। और उनकी मौजूदगी बेसिकली एक मैसेज थी कि पाकिस्तान के चीन के साथ ताल्लुकात स्ट्रेटिजिक हैं, एक पूरे निज़ाम होल ऑफ सिस्टम अप्रोच है, और वो आर्मी चीफ जो हैं वो सी पैक सिक्योरिटी के गारंटर हैं और पॉलिसी कॉन्टीन्यूटी के पॉलिसी का तसलसल रहेगा उसकी गारंटी के लिए वो साथ बैठे हैं, और इससे चाइनीज़ जो एतमाद है वो बहाल हुआ। और दूसरा जो अहम था कि जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई दोनों तरफ से कि अनब्रेकेबल म्यूचुअल ट्रस्ट है, और जो इवन हमारे जो डिफेंस ताल्लुकात हैं उसकी बुनियाद जो है एक एतमाद के रिश्ते की बुनियाद पर है, और वो इर्रिप्रेसिबल क्रिटिकल रोल है पाकिस्तान और चाइना की डिफेंस फोर्सेस का इन मेंटेनिंग रीजनल बैलेंस। और उसमें शी जिनपिंग ने जो कहा डेलीगेशन को कि ये हम पाकिस्तान को ताल्लुकात को हम स्ट्रेटिजिक और लॉन्ग टर्म जाविये से देखते हैं, तो उस हवाले से ये जो इश्यूज़ आ रहे हैं, जो टेक्निकल इश्यूज़ मैं कहूँगा, एटलीस्ट जो पैसे देने वाले हैं या कर्ज़े की अदायगी है, ये रिजॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि चाइना भी लार्जर पिक्चर देख रहा है, हम भी लार्जर फ्रेमवर्क में देख रहे हैं कि ये ताल्लुकात को अगले 5-10 साल में कहाँ लेके जाना है। और उसमें जो कोर इशू आपने बयान कर दिया वो है सिक्योरिटी का, क्योंकि पिछले 5 सालों में 6 हमले हुए हैं चाइनीज़ तनसीबात पर, चाइनीज़ प्रोजेक्ट्स पर, चाइनीज़ पर्सनल पर, जिसमें 17 चाइनी डेथ हुई और 13 पाकिस्तानी भी मारे गए उसमें। तो वो जो है वो उसके शी जिनपिंग ने भी उसका जिक्र किया, उनके प्राइम मिनिस्टर ली चियांग ने भी जिक्र किया, तो वो अब हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज है। और बाकी दूसरा जो है वो वन विंडो ऑपरेशन की बात है, और जो अदायगियाँ हैं उसके लिए फेज आउट कैसे करना और किस तरीके से उनको वर्कआउट करना। तो चाइना के लिए पैसे का इशू नहीं है, चाइना के लिए मोर इम्पोर्टेंट इशू पॉलिसी है। सर, बहुत अरसे से हमने ग्राउंड पे मटेरियल प्रोग्रेस नहीं देखी है सी पैक के हवाले से। सब्सटेंशियल
ہسل بسل پروجیکٹس لگ رہے ہیں، جابس کریٹ ہو رہی ہیں، اور پھر چائنیز جو نو ہاؤ ہے وہ یہاں پہ ٹرانسفر ہو رہی ہے۔ پہلے ارادہ یہ تھا کہ چائنیز کچھ ایکسپورٹس کا حصہ جو ہے وہ پاکستان میں آئے گا۔ وہ چیزیں آپریشنل ہم کوئی پروگریس اب ہم دیکھیں گے اس دورے کے بعد، جیسا کہ آپ فرما رہے ہیں، اور بڑی اچھی بات ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ بہت اچھی اور سبسٹینشیل ہمارا دورہ ہوا ہے، اور بہت سبسٹینشیل اس کے نتیجے میں سی پیک کے ساتھ کمٹمنٹ جو ہے اس کو ری ایٹریٹ کیا گیا ہے۔ تو اب ہم آپریشنل بھی اس میں کچھ چیزیں دیکھیں گے، کیونکہ جب یہ دورے ہوتے ہیں، یہ ایم او یو وغیرہ اگر ہم چائنا کے گرنے بھی شروع کر دیں گے تو آئی تھنک دے ول رن انٹو سیورل ہنڈریڈ اف ناٹ تھاؤزینڈ۔ تو یہ اب ہم آپریشنل کوئی چیز دیکھیں گے۔ ایک تو میں دیکھتا ہوں دو کانٹیکسٹ ہے، ایک جو جوائنٹ اسٹیٹ میں جو ایشو ہے وہ اٹس آلموسٹ آئی وڈ سے کافی تاریخی ہے، کیونکہ اس میں جو فارمولیشن دونوں طرف سے کی گئی ہے وہ بڑی پختہ، بڑی اسٹرانگ ہے، اور وہ ری افرمیشن کرتی ہے دا ہائیسٹ لیول۔ کیونکہ ہم بات کر رہے ہیں چائنیز، وہ زبانی جمع خرچ بات نہیں کرتے، وہ بڑے جو بات کرتے ہیں بڑی سنجیدہ طریقے سے کرتے ہیں، اور ان کا لانگ ٹرم ویو ہوتا ہے جس میں ان کے پریزیڈنٹ، ان کی کمیونسٹ پارٹی، ان کی حکومت شامل ہے۔ اور دوسرا آپ نے دیکھا کہ بڑی اسپیسیفک گفتگو ہوئی ہے، جو ایریا ہے وہ وائڈن کیا گیا ہے۔ اب چیلنجز یہ ہیں جو آپ جو صحیح فرما رہے ہیں کہ جو پہلے 5-7 سال ترقی ہوئی سی پیک کے ذریعے، جس میں ان کی $26 بلین کی انویسٹمنٹ بھی ہوئی، 2.5 لاکھ جابز بھی جنریٹ ہوئے، ہمارا فوکس تھا انفراسٹرکچر اور انرجی، بجلی کی پیداوار۔ اب ہم اس کو فوکس کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو کی ایلیمنٹ کیا ہے، ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری۔ اور ری لوکیشن آف چائنیز انڈسٹری کہاں ہوگی؟ وہ اسپیشل اکنامک زونز جو گوادر میں ہے، رشکائی فرنٹیئر میں ہے، یا دھبے جی سندھ میں ہے، یا علامہ اقبال کمپلیکس ہے فیصل آباد میں، چاروں صوبوں میں۔ اس حوالے سے ہماری تیاری میں کچھ گیپس تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ بورڈ آف انویسٹمنٹ میں بھی نئی لیڈرشپ آئی ہے، اور نئے عزم کے ساتھ ہم آگے لے کے چل رہے ہیں، اور اس میں ایک ایس آئی ایف سی کا بھی ادارہ پیچھے بنا ہوا ہے، اور اب مائننگ کو بھی ایڈ کر لیا ہے سی پیک میں، آئی ٹی کو بھی ہے، ایگریکلچر بھی ہے، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بھی ہے، انڈسٹری بھی ہے، ایجوکیشن بھی ہے۔ تو اب میں سمجھتا ہوں کہ دیر از اے سیریسنس اور سنگل مائنڈیڈ ڈٹرمنیشن کے ساتھ ہم آگے بڑھیں گے، اور میں امید رکھتا ہوں کہ جو ہماری طرف سے آپ کہہ لیں غفلت کہہ لیں، سستی کہہ لیں، یا کچھ نالائکی بھی کہہ سکتے ہیں، یا کچھ اور ایشوز کی وجہ سے ہم ڈھیلے رہے، وہ اب پورے ہو جائیں گے، کیونکہ اب فیلئر از نو لانگر این آپشن۔ اور ویسے بھی دیکھیں جی، آئی ایم ایف کے علاوہ سی پیک اینڈ چائنا از دا اونلی گیم ان ٹاؤن جو ہول ہارٹیڈلی آن ایوری ایشو، اکنامک، پولیٹیکل، سیکیورٹی، ڈپلومیٹک، آپ کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑا ہے، اور انہوں نے آپ کو بلینک چیک دے دیا ہے، شی جن پنگ نے۔ سر ہمیں تو بیلنس بھی کرنا ہے، شی جن پنگ نے آپ کو بلینک چیک دے دیا ہے کہ آپ آگے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جی سر بالکل ٹھیک ہے، اب ہمیں بیلنس بھی کرنا ہے نا، ایک جانب سی پیک، ایک جانب یو ایس لیڈ آئی ایم ایف ہے، اور پھر خود یو ایس ہے، کیونکہ جہاں پر ہماری سب سے زیادہ ایکسپورٹ جاتی ہے، ہمارا سب سے بڑا ایکسپورٹنگ پارٹنر ہے۔ ایک بہت بڑی ایڈورسریل ریلیشن شپ ہے چائنا کی اور یو ایس کی۔ یہ ہم جیسا ملک جو ہے وہ جو بالکل ہی دونوں طرف رحم و کرم پر ہے، وہ اس کو بیلنس کر پائے گا؟ اسٹریٹجک جو انٹرسٹ ہیں دونوں ملکوں کے ہمارے اس خطے کے لحاظ سے، میرے خیال میں کر پائے گا۔ ہم نے ماضی میں بھی کیا ہے، جب ایون 60s میں کولڈ وار کا پیریڈ تھا، اس میں خیر اکنامک ڈائمنشن کم تھا، سیکیورٹی، ڈپلومیٹک اور ملٹری جیو پالیٹکس زیادہ تھی، اور اس کو چائنا ٹوٹلی کمزور بھی تھا، آئسولیٹڈ تھا۔ میں اپنا سمجھتا ہوں، میرا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ چین اور امریکہ کی جو سرد جنگ ہے، وہ یہ نہیں کہ وہ ضرور ہوگی، اس میں بھی کافی کمی آئی ہے، خاص طور پہ جو شی جن پنگ کو بائیڈن کی میٹنگ تھی۔ ابھی تو خیر الیکشن کیمپین ہے، دیکھتے ہیں 5 نومبر کو کون پریزیڈنٹ بنتا ہے، لیکن جو بھی ہے امریکن اور چائنیز کا اپنا بھی سٹیکس ہے، بڑھ گئے ہیں ان کے، کہ آپس میں تعاون کریں۔ اور آپ نے دیکھ لیا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس پر انہوں نے گفتگو کی، ان کے ڈیفنس منسٹرز ملے ہیں ابھی شانگریلا ڈائیلاگ میں سنگاپور میں، اور کچھ ان کی تلخی میں کمی آئی ہے۔ اور پاکستان کوئی ایسے قدم نہیں لے رہا کہ جو کنسٹرو کیے جائیں امریکہ میں کہ امریکہ کے خلاف ہے۔ ہم تو صرف یہ بات کر رہے ہیں کہ اپنی اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے، اور ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں۔ یہ جو انویسٹرز ہے کوئی نو گو ایریا نہیں کہ صرف چائنا اسپیسیفک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب مشاہد حسین سید ہمارے ساتھ تھے، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ، ناصر۔